वेलकम टू इंटेलेक्चुअल्स एवेन्यू। आज हम विलियम शेक्सपियर के प्ले हैमलेट के एक्ट 2 को डिस्कस करेंगे। प्रीवियस लेक्चर में हमने इसका एक्ट 1 कंप्लीट किया। इन तमाम लेक्चर्स को डिटेल में समझने के लिए इसी चैनल यानी इंटेलेक्चुअल्स एवेन्यू पर हैमलेट की प्ले लिस्ट को विज़िट करें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है। अब हम आते हैं एक्ट 2 की जानिब। एक्ट 2 के सीन 1 में बयान किया गया है कि पोलोनियस अपने एक मुलाजिम जिसका नाम रेनाल्डो है उसे अपने बेटे लियर्टीज़ के पास फ्रांस भेजता है। उसके बाद सीन 2 में बयान किया गया है कि दरबार में हैमलेट के दो दोस्त विटनबर्ग से आते हैं, जिनमें से एक का नाम रोज़ेनक्रांट्ज़ है और दूसरे का नाम गाइल्डेनस्टेम है। उसके बाद पोलोनियस आता है और क्लॉडियस को बताता है कि जो नॉर्वे में एक एम्बेसडर भेजा था वो वापस आ गया है। वॉल्टिमंट और कॉर्नेलियस दाखिल होते हैं और बादशाह को बताते हैं कि जो नॉर्वे का बादशाह था वो बहुत बीमार है, और बादशाह ने फोर्टिम्ब्रस को डेनमार्क के साथ जंग करने पर बहुत ज़्यादा गुस्से का इजहार किया है। इस पर फोर्टिम्ब्रस ने यह अहद किया है और कसम खाई है कि वो दोबारा कभी भी डेनमार्क के साथ जंग नहीं करेगा। इस पर नॉर्वे का बादशाह बहुत ज़्यादा खुश हो गया और उसने उसे बहुत सी रकम दी, बहुत सी आर्मी भी दे दी। इसलिए अब उसने क्लॉडियस को ये रिक्वेस्ट भेजी है कि उन्हें डेनमार्क से गुजरने दिया जाए ताकि वो पोलैंड पर आसानी से हमला कर सकें। इस पर किंग क्लॉडियस उन्हें कहता है कि अभी वो इस बात पर कोई फ़ैसला नहीं दे सकता, इसलिए वो जा सकते हैं। इस पर वॉल्टिमंट और कॉर्नेलियस चले जाते हैं। उनके जाने के बाद पोलोनियस किंग क्लॉडियस को ये बताता है कि हैमलेट उसकी बेटी यानी ओफिलिया के मोहब्बत में पागल हुआ जा रहा है। वो किंग को वो तमाम लव लेटर्स और पोइट्री दिखाता है जो कि हैमलेट ने ओफिलिया के लिए लिखी थी। यानी बादशाह और मलिका के जाने के बाद पोलोनियस अपने तौर पर हैमलेट को समझाने की कोशिश करता है कि उसे चाहिए कि ओफिलिया से ज़रा दूर रहे, लेकिन फिर वो हैमलेट की बुरी हालत को देखकर सोचता है कि उसे चाहिए कि ख़ुद बात करने की बजाय हैमलेट और ओफिलिया की एक मुलाकात करवा दे। पोलोनियस के जाने के बाद रोज़ेनक्रांट्ज़ और गाइल्डेनस्टेम हैमलेट के पास आते हैं। हैमलेट उनके आने की वजह पूछता है। वो कहते हैं कि वो सिर्फ़ हैमलेट से मिलने आए हैं, लेकिन हैमलेट कहता है कि उसे किंग और क्वीन दोनों ने मेरे पास भेजा है और वो इसकी वजह भी जानता है, यानी उन्हें हैमलेट की तन्हाई को दूर करने के लिए भेजा गया है। उसके बाद हैमलेट एक प्ले अरेंज करता है जिसमें सबसे पहले तो ट्रॉय की शिकस्त और ट्रोजन किंग और क्वीन की डेथ के बारे में स्पीच की जाती है। स्पीच के बाद यह अनाउंसमेंट की जाती है कि अब किंग की डेथ का सीन परफॉर्म किया जाएगा। इसके अलावा हैमलेट ये भी अरेंजमेंट करता है कि हर लिहाज से क्लॉडियस को इस प्ले में शामिल होना चाहिए, यानी वो एज एन ऑडियंस बैठकर इस प्ले को गौर से देखे और वो उसके एक्सप्रेशन को देखेगा कि जब किंग की डेथ की कॉन्स्पिरेसी होगी तो उसके क्या एक्सप्रेशन होते हैं। इस सीन में एक माँ की अपने बेटे के साथ मोहब्बत के बारे में बताया गया है कि किस तरह से हैमलेट के दोस्तों को उसके पास भेजती है ताकि वो उसकी तन्हाई को दूर कर सकें। यहाँ पर एक्ट 2 कंप्लीट हुआ। थर्ड एक्ट के सीन 1 में बयान किया गया है कि किंग क्लॉडियस और उसकी बीवी हैमलेट के दोस्तों यानी रोज़ेनक्रांट्ज़ और गाइल्डेनस्टेम के साथ गुफ्तगू करते हैं कि वो हैमलेट के रवैये के बारे में उन्हें बताएं, लेकिन वो जवाब में कहते हैं कि वो ख़ुद हैमलेट के रवैये के बारे में बहुत परेशान हैं। उन्हें ये समझ नहीं आ रही कि उसका ऐसा रवैया क्यों है। उसके बाद वो किंग और क्वीन दोनों को इस बात पर एग्री कर लेते हैं कि वो प्ले देखने ज़रूर आएँ। उसके बाद हैमलेट अंदर दाखिल होता है और अपनी मशहूर ज़माना सोलिलोक्वी पढ़ता है, यानी टू बी और नॉट टू बी दैट इज़ द क्वेश्चन। वो इस सोलिलोक्वी में अपने रवैये पर बहुत परेशान और शर्मिंदा होता है। उसके बाद जैसे ही ओफिलिया आती है तो हैमलेट उसके साथ एतराज़ करना शुरू कर देता है और औरतों के कैरेक्टर पर शक व शुबे का इजहार करता है। हैमलेट और ओफिलिया की गुफ्तगू के बाद किंग क्लॉडियस पोलोनियस को बताता है कि हैमलेट का ये रवैया ओफिलिया की मोहब्बत की वजह से नहीं है, इसके पीछे कोई और वजह हो सकती है। उसके बाद वो ये प्लान करता है कि हैमलेट को इंग्लैंड भेज दे। पोलोनियस भी उसकी बात से एग्री करता है, लेकिन अंदर से वो इसी बात पर एग्री करता है कि हैमलेट का ये रवैया सिर्फ़ और सिर्फ ओफिलिया की बेवफाई की वजह से है।
اس کے بعد پولونیس کلاڈیس سے کہتا ہے کہ وہ پلے ختم ہو جانے کے بعد ہیملٹ کو اس کی مدر کے کمرے میں بھیج دے اور ان کی گفتگو سے اندازہ لگائے کہ ہیملٹ کی اصل پریشانی کی وجہ کیا ہے۔ کلاڈیس اس بات پر ایگری کر جاتا ہے۔ اس کے بعد ایکٹ 3 کے سین 2 میں بیان کیا جاتا ہے کہ اس شام اس محل کے ایک بڑے سے تھیٹر میں پلے منعقد کیا جاتا ہے۔ ہیملٹ از خود تمام پلیئرز کی تیاری کروا رہا ہوتا ہے کہ وہ پلے کو کس طرح سے پرفارم کریں گے، اور وہ ہوریشیو کو یہ ذمہ داری لگاتا ہے کہ وہ کلاڈیس پر خاص نظر رکھے۔ جب بادشاہ کے قتل کا سین آئے گا تو وہ کلاڈیس کے ایکسپریشنز کو بخوبی غور سے دیکھے۔ اس کے بعد پلے شروع ہوتا ہے اور اس میں سیم سٹوری کو ریپیٹ کر دیا جاتا ہے، یعنی رات کے وقت جب کوئین کنگ کو چھوڑ کر سونے کے لیے چلی جاتی ہے تو ایک شخص کنگ کے کان میں زہر ڈال کر اسے قتل کر دیتا ہے اور ملکہ کو سیڈیوس کرتا ہے، اور ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ کنگ کا مرڈرر در حقیقت اسی کا نیفیو تھا۔ اس پلے کی پرفارمنس کے دوران ہیملٹ از خود تمام کیریکٹرز کی کمنٹری بھی ساتھ ساتھ کرتا ہے۔ جیسے ہی قتل کا سین آتا ہے اور بادشاہ کے کان میں زہر ڈالا جاتا ہے، کلاڈیس غصے سے اٹھتا ہے اور لائٹس آن کرنے کا کہتا ہے۔ جیسے ہی دیے جلائے جاتے ہیں، بادشاہ غصے سے اٹھتا ہے اور کمرے سے باہر چلا جاتا ہے۔ کنگ کلاڈیس کو دیکھ کر تمام آڈینس بھی وہاں سے چلی جاتی ہے، پیچھے صرف ہیملٹ اور ہوریشیو رہ جاتے ہیں، اور ان دونوں کو اس بات کا یقین ہو جاتا ہے کہ کنگ کلاڈیس کا بیہیویئر یہ بتا رہا ہے کہ وہی اصل مرڈرر ہے۔ ایکٹ 3 کے سین 3 میں بیان کیا گیا ہے کہ کنگ کلاڈیس روزنکرانٹس اور گائیڈن سٹیمپ سے کہتا ہے کہ وہ ہیملٹ کو لے کر انگلینڈ روانہ ہو جائیں، وہ دونوں اس بات پر رضامند ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد پولونیس کنگ کلاڈیس کو یاد کرواتا ہے کہ وہ ہیملٹ کو کوئین کے کمرے میں چھوڑ دے اور وہ خود چھپ کر ان دونوں کی گفتگو کو سنے گا اور تمام گفتگو کلاڈیس کے گوش گزار کر دے گا۔ پولونیس کے جانے کے بعد کنگ کلاڈیس اکیلا رہ جاتا ہے اور اسے اپنے کیے ہوئے گناہ پر بہت پچھتاوا ہوتا ہے، لیکن اس وقت معافی کا وقت گزر چکا ہے۔ اب وہ گھٹنوں کے بل جھک جاتا ہے اور اپنی معافی کے لیے دعا کرتا ہے۔ اچانک ہیملٹ اس کے پیچھے آ جاتا ہے اور وہ کنگ کلاڈیس کو قتل کرنے کا منصوبہ بناتا ہے، لیکن وہ فوراً اپنے اس ارادے کو یہ سوچ کر ترک کر دیتا ہے کہ اگر اس نے کنگ کلاڈیس کو دعا کرتے ہوئے قتل کر دیا تو اس سے کنگ کلاڈیس موت کے فوراً بعد جنت میں چلا جائے گا، کیونکہ وہ خدا سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ رہا تھا۔ وہ یہ انتظار کرتا ہے کہ وہ کنگ کو اس حالت میں مارے گا جب اس نے ڈرنک کی ہو، غصے کی حالت میں ہو یا شہوت کی حالت میں ہو۔ ایکٹ 3 کے سین 4 میں یہ بیان کیا گیا ہے کہ پولونیس کوئین روڈ کو اس بات پر اکساتا ہے کہ وہ ہیملٹ کو اپنے کمرے میں بلا کر سختی سے بات کرے تاکہ ہیملٹ کے اندر کی بات اس کے ہونٹوں پہ آ جائے، اور وہ خود اسی کمرے میں ایک جگہ چھپ جاتا ہے۔ ہیملٹ بڑے غصے سے کمرے میں آتا ہے اور آتے ہی یہ وجہ پوچھتا ہے کہ اس نے اسے کیوں بلایا ہے۔ اس پر کوئین گرٹروڈ اسے کہتی ہے کہ وہ اپنے غصے کے بارے میں بتائے کہ اس کا رویہ کیوں اتنا خراب ہے۔ اس پر ہیملٹ اسے کہتا ہے کہ اس نے بہت بڑی غلطی کی ہے کہ اپنے ہسبینڈ کی ڈیتھ کے فوراً بعد اسی کے چھوٹے بھائی کے ساتھ شادی کر لی ہے۔ یہ کہتے ہوئے ہیملٹ کا رویہ مزید غصیلا ہو جاتا ہے۔ یہ گفتگو کرتے ہوئے ہیملٹ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ کوئی ان کی باتیں چھپ کر اس کمرے میں سن رہا ہے۔ وہ یہ سمجھتا ہے کہ شاید یہ کنگ کلاڈیس ہے۔ اس کو قتل کرنے کے لیے ہیملٹ اپنی تلوار نکال لیتا ہے۔ تلوار نکالتے ہی ہیملٹ پولونیس کو کلاڈیس کنسیڈر کرتے ہوئے تلوار کے وار سے قتل کر دیتا ہے۔ اس کے بعد کنگ ہیملٹ کا گھوسٹ دوبارہ وہاں آتا ہے اور ہیملٹ کو اس کا فرض یاد دلاتا ہے کہ وہ کنگ کلاڈیس کو قتل کر کے اپنے باپ کا بدلہ لے، لیکن یہ گھوسٹ گرٹروڈ کو دکھائی نہیں دیتا۔ اس لیے ہیملٹ کو اس گھوسٹ کے ساتھ باتیں کرتے دیکھتی ہے تو وہ یہ سمجھتی ہے کہ ہیملٹ پاگل ہو گیا ہے جو اکیلے میں خود سے گفتگو کر رہا ہے۔ اس کے بعد ہیملٹ کمرے سے نکل جاتا ہے اور وہ جانے سے پہلے اپنی ماں کو بتا دیتا ہے کہ وہ اپنے دوستوں کے ساتھ انگلینڈ روانہ ہونے جا رہا ہے۔ یہاں پر ایکٹ 3 کمپلیٹ ہو جاتا ہے۔ نیکسٹ لیکچر میں ہم ایکٹ 4 کو ڈسکس کریں گے۔ ان تمام لیکچرز کو ڈیٹیل میں سمجھنے کے لیے اسی چینل یعنی انٹیلیکچوئلز ایوینیو پر ہیملٹ کی پلے لسٹ کو وزٹ کریں، جس کا لنک ڈسکرپشن باکس میں موجود ہے۔ تھینک یو فار اٹینڈنگ دس لیکچر۔